अंदर कपड़े भी हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पर हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो गुंडागर्दी की वारदात जो कल रात 2 बजे से यहाँ पर जारी है। उसके बाद अपना मकसद कामयाब करने के बाद उन्होंने क्या अचीव किया है और मिनहाजुल कुरान और के मरकजी सेक्रेटेरिएट पे उन्होंने क्या तहाइफ देकर गए हैं जाते जाते ये दहशतगर्द। अगर मेरे कैमरामैन थोड़ा आगे आ जाएं तो मैं आपको यहाँ पे दिखा सकती हूँ कि तमाम अवामी तहरीक के वर्कर्स की गाड़ियाँ आप यहाँ देख सकते हैं जिनको बुरे तरीके से कुचला गया है, जिनके शीशे तोड़ दिए गए हैं। और हम आपको दिखाएंगे वो वॉक थ्रू गेट्स जो सिक्योरिटी मेजर्स के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, वो अब यहाँ पर मौजूद नहीं है। और जो वॉक थ्रू गेट्स यहाँ पर मौजूद हैं वो आप देख सकते हैं कि उनकी हालत यहाँ पर क्या है। ये रियासती पुलिस की, रियासती गुंडागर्दों की दहशतगर्दी आप देख सकते हैं। ये रिसेप्शन है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोई चीज भी उसकी अपनी असली जगह पर मौजूद नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये अलमारियां, ये कागज, तमाम रिकॉर्ड, वो शीशा और वो दुरूद पाक लिखा हुआ है। मैं आपको कहूंगी प्लीज उसको जरा सीधा कर दीजिएगा कि दुरूद पाक की और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम की भी ताजीम तो क्या, रिस्पेक्ट तो क्या, उसका भी लिहाज नहीं किया गया। प्लीज आप इसे सीधा कर दें। इसके बाद हम आपको दिखाएंगे अंदर के मनाजिर। नाजरीन, ये वो बिल्डिंग है जिसे हम गोशे दुरूद के नाम से जानते हैं। ये वो मुकद्दस मुकाम है जहां पर दिन के 24 घंटे, साल के 365 दिन दुरूद पाक का विर्द किया जाता है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसकी शीशों को किस तरीके से नुकसान पहुंचाया गया। मरकज मिनहाजुल कुरान के तमाम शीशे आप देख सकते हैं, बिल्डिंग के दरवाजे देख सकते हैं कि किस तरह से इन रियासती दहशतगर्दों ने किस तरीके से फायरिंग करके इन तमाम चीजों को, इन मिनहाजुल कुरान की तमाम अमलाक को नुकसान पहुंचाया है। यहाँ पर हमें लोगों ने ये भी बताया कि गोशे नशीन जो रोजे की हालत में थे, इन निहत्ते थे, रोजे की हालत में थे, बेचारे इबादत गुजार थे, उन पर भी इन दहशतगर्दों ने, इस हुकूमती दहशतगर्द अनासर ने खुले फायर छोड़े हैं और उनको भी जख्मी किया है। और इसके बाद आप देख सकते हैं मिनहाजुल कुरान के मरकजी सेक्रेटेरिएट की मेन बिल्डिंग, जिसमें जगह जगह गोलियों के निशान हैं और डायरेक्ट फायर करके जगह जगह पर छेद कर दिए गए हैं। नाजरीन, मामला यहाँ पर इजाफी तजावजात हटाने का था। वो तजावजात जो सिक्योरिटी मेजर्स के लिए रखी गई थी डॉक्टर ताहिरुल कादरी और अवामी तहरीक और यहाँ के लोगों की मर्जी से रखी गई थी वो तजावजात। और इस पर हमने कमेंट्स लिए यहाँ के रिहायशी लोगों से भी, और उनका ये कहना था कि जब से ये तजावजात, ये सिक्योरिटी मेजर्स, ये बैरक्स यहाँ पर मौजूद हैं, स्ट्रीट क्राइम रेट में बहुत ज्यादा कमी मिली है। लोग तहफ़्फ़ुज़ महसूस करते हैं यहाँ पर। लेकिन बात थी तजावजात की, लेकिन यहाँ पर निहत्ते शहरियों को मारने का जवाब अभी तक मुझे तो नहीं मिला। और दूसरी तरफ आप देखें कि किस तरीके से मिनहाजुल कुरान की अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया है। पाकिस्तान अवामी तहरीक के मरकजी सेक्रेटेरिएट में अगर आप जरा पीछे देखें अपने, तो ये इस कूलर का क्या कसूर था? तो ये एक कूलर है, इस कूलर का क्या कसूर था? ये एक बिल्डिंग है जहाँ पे हर वक्त दुरूद पाक पढ़ा जाता है, इस बिल्डिंग का क्या कसूर था? और वो लोग जो अपने हक के लिए यहाँ पे लड़े थे, और ये पथराव, ये तमाम लोग, ये कारकुनान इस जगह को बहुत मुकद्दस समझते हैं। ये कभी भी इस जगह पर पत्थर नहीं मार सकते। ये पत्थर, ये शीशों के टुकड़े। जी बिल्कुल, आप बताइएगा जरा। ये गोशे दुरूद के अंदर जो शख्स दुरूद पाक पढ़ रहे थे, उस वक्त फायरिंग हुई, तो ये पुलिस वालों ने जो फायरिंग की उनके ये बुलेट पड़ी है। और उन्होंने पढ़ने वाले थे, बिल्कुल निहत्ते लोग थे अंदर। अल्लाह की जो है 24 घंटे दुरूद पाक पढ़ते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर, उन पर गोलियां चलाई हैं जालिमों ने अंदर घुसकर। उन लोगों का कोई कसूर नहीं था, उनके हाथों में कोई डंडे नहीं थे, उन लोगों के हाथों में कोई गन्स नहीं थी, कुछ भी नहीं था। अंदर बैठे हुए हैं बिल्कुल आराम के साथ, रोजे की हालत में अंदर दुरूद पाक पढ़ रहे हैं। उन लोगों पर इन लोगों ने गोलियां चलाई हैं, अंदर घुस के मारा है अंदर, और बेजा जुल्म किया। खवातीन पर गोलियां चलाई हैं, बच्चों पर गोलियां चलाई हैं, जिनका कोई कसूर नहीं था। किसी किस्म की कोई मुजाहमत नहीं की उन्होंने। आगे से आए हैं, सीधा आकर गोलियां चलाना शुरू कर दें। तजावजात हटाने के नाम पर इन्होंने अपने गुंडे, दहशतगर्द, अपने पालतू कुत्तों को भेजा इधर, ताकि सीधी गोलियां चलाएं और जुल्म सितम के वो पहाड़ तोड़े जो शायद यजीदियत की याद ताजा कर दी है। इन लोगों ने हमारे बच्चों को, मासूम लोगों को, बेचारा निहत्ता बच्चा, एक खवातीन बुजुर्ग खातून खड़ी हुई थी, उसको गोली मारकर मौके पर उसको डेड कर दिया, शहीद कर दिया इन्होंने।
ناظرین اس وقت ہم لیڈیز ریسیپشن روم کے سامنے کے اندر موجود ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئے تو یہ تجاوزات ہٹانے تھے, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہاں پر منہاج القرآن کی املاک کو نقصان پہنچایا گیا ہے. یہ منہاج القرآن کے کارکن جنہوں نے ایک ایک پائی دے کے اس عظیم مشن کو اس حد تک پہنچایا ہے, اس عظیم مشن کو پوری دنیا میں پھیلایا ہے. یہ عظیم مرکز جس کو یہ بلڈنگ میں اس کارکنان کا آج خون بھی شامل ہو گیا ہے. تو اس مرکز کو اور اس مشن کو خون دینے والے کارکنان کبھی بھی اس مرکز کو, اپنے گھر کو کبھی نہیں کوئی توڑتا. یہ ہمارا گھر ہے اور یہ گھر ہے منہاج القرآن کے ورکرز کا, یہ گھر ہے پاکستان عوامی تحریک کے ورکرز کا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہاں پر حکومتی گنڈوں نے پولیس گردی کر یہاں پر دہشت گردی کا ایک اور نمونہ پیش کیا ہے. ناظرین یہ جمہوریت کا ایک اور تحفہ ہے جو عوام کو دیا گیا. اس جمہوریت میں صرف ظلم اور بربریت کے سوا آج تک عوام کو کچھ نہیں ملتا. اگر جمہوریت میں لوگوں سے لوٹ مار کرنا, ان کے حقوق کا استحصال کرنا ہی جمہوریت ہے, تو ایسی جمہوریت ہمیں نہیں چاہیے. ناظرین بات ہو رہی تھی تجاوزات ہٹانے کی, بات ہو رہی تھی ان تمام سیکیورٹی بیریئرز کو ہٹانے کی جو کہ ڈاکٹر طاہر القادری اور پاکستان عوامی تحریک اور منہاج القرآن کے مرکزی سیکریٹریٹ کے باہر لگے ہیں. لیکن 10 دن پہلے بننے والی یہ پارکنگ اور یہ پارکنگ کا شیلٹر جس کو بھی صرف 10 دن ہوئے ہیں بنے ہوئے, اس کو تہس نہس کرنا, تمام گاڑیوں کو تباہ و برباد کرنا, ہر چیز کو نیست و نابود کرنا, اس چیز کا جواب کون دے گا؟ نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب یا رانا ثناء اللہ؟ یہ تمام گاڑیاں, یہ تمام برباد کی ہوئی چیزیں یہ ثبوت ہیں اس گنڈا گردی اور اس دہشت گردی کی جو آج پنجاب پولیس نے مرکزی سیکریٹریٹ منہاج القرآن میں کی. ناظرین یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہی حال ان تجاوزات کے ساتھ کیا جائے جو تجاوزات رانا ثناء اللہ, شہباز شریف, نواز شریف, پاکستان مسلم لیگ نون, بلاول ہاؤس اور دیگر سیاسی جماعتوں کے لیڈرز اور رہنماؤں کے گھروں کے باہر ہیں, تو اس پر ان کا ریاکشن کیا ہوگا؟ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ اب تک کوئی شدید رد عمل سامنے نہیں آیا. کسی نے اب تک جواب نہیں دیا کہ اس تمام چیزوں کا ذمہ دار کون ہوگا. ناظرین ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے اب تک 7 سے زیادہ جانیں گنوا دیں, 100 سے زائد لوگ اب تک زخمی ہو کر ہسپتالوں میں پڑے ہیں. تو میں یہ کہہ دینا چاہتی ہوں تمام سننے والے ناظرین سے اور ایوانوں میں بیٹھنے والے حکمرانوں سے کہ سن لو کہ اب انقلاب کا وقت دور نہیں. اس انقلاب میں اب ہم نے اپنا خون بھی دیا ہے, اور جب کسی انقلاب میں یا کسی مہم میں خون شامل ہو جائے تو وہ مقصد بہت جلد اچیو ہو جاتا ہے. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک موٹر سائیکل کھڑی ہے, اور ایک موٹر سائیکل پہ سفر کرنے والا انسان کوئی رئیس زیادہ تو نہیں ہو سکتا, کوئی سیاستدان تو نہیں ہو سکتا, یقیناً وہ ایک عام شہری ہی ہوگا. اور کیا تعلق تھا اس عام شہری کی موٹر سائیکل کا ان تجاوزات سے؟ کیا تعلق تھا اس عام شہری کی موٹر سائیکل کا جو تنخواہ دار تھا؟ اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے علاوہ آگے بھی لوگوں کی چیزوں کو کس طریقے سے نقصان پہنچایا گیا. سوال یہ پیدا ہوتے ہے کہ اس نقصان کی تلافی کون کرے گا؟ اس نقصان کی ذمہ داری کون قبول کرے گا؟ یہ حکومت نہ صرف حکمرانی کرنے میں اور گڈ گورننس میں ناکام ہو چکی ہے بلکہ اس نے بیڈ گورننس کی نئی مثالیں قائم کر دی ہیں. کیمرہ مین کیسر محمود کے ساتھ سدرا خرم، منہاج ٹی وی، لاہور.